बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 जनवरी 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुँच सकें। आज शाम की पहली खबर शामिल करते हैं। मक्का मुकर्रमा में नया पुल तामीर करने के लिए शारा अल हज बंद। मक्का मुकर्रमा में शारा अल हज पर पुल की तामीर के लिए दोनों तरफ की ट्रैफिक को सर्विस रोड की तरफ मोड़ दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा डेवलपमेंट अथॉरिटी ने कहा कि शारा अल हज की वादी जलील और अल खंसा चौराहे पर नया पुल तामीर किया जाएगा। अथॉरिटी ने कहा कि पुल की तामीर के लिए दोनों तरफ की मरकजी शाहराह मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाएगी, जबकि ट्रैफिक को सर्विस लाइन की तरफ मोड़ दिया जाएगा। ट्रैफिक रश में रवानी बरकरार रखने के लिए आसपास की तमाम सर्विस लाइनें और मोहल्ले के अंदर से गुजरने वाली सड़कों को भी इस्तेमाल किया जाएगा। अलखंसा रोड से आने वाली ट्रैफिक को बल्दिया रोड की तरफ, जबकि वादी जलील से आने वाली ट्रैफिक को अलदवास की तरफ मोड़ दिया जा रहा है। मंसूबे पर अमल आज मंगल से हो रहा है। यहाँ से गुजरने वाली ट्रैफिक से ताउन की अपील की जाती है। एक बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। 200 से ज़्यादा सिगरेट लाने पर कोई टैक्स नहीं। सऊदी कस्टम ने कहा है कि बालिग मुसाफिर अपने साथ 200 सिगरेट और 500 ग्राम तंबाकू मसनूआत ला सकते हैं, इस पर कोई कस्टम नहीं। औकात अखबार के मुताबिक सऊदी कस्टम ने बताया कि अगर कोई मुसाफिर मज़कूरा तादाद से ज़्यादा सिगरेट लाएगा तो उससे कस्टम टैक्स लिया जाएगा। हद से ज़्यादा 2400 सिगरेट और 2 किलोग्राम तंबाकू हर 3 माह में एक बार लाया जा सकता है। 100% कस्टम, मुंतखब अशिया टैक्स और 15% वैल्यू एडेड टैक्स वसूल किया जाएगा। याद रहे कि सऊदी अरब समेत तमाम GCC ममालिक सिगरेट और तंबाकू नोशी के इंसदाद की हिकमत अमली अपनाए हुए हैं। सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और सल्तनत ओमान तंबाकू नोशी के इंसदाद के लिए दरामद पर 100% टैक्स और मुंतखब अशिया के उन्वान से मज़ीद 100% टैक्स का फैसला किए हुए हैं। वैल्यू एडेड टैक्स हर खलीजी ममालिक अपने तौर पर मुकर्रर किए हुए हैं। सऊदी अरब में पहले 5% लिया जा रहा था, अब 15% दिया जा रहा है। खलीजी सरबराह इजलास इत्तेहाद और खुशहाली लाएगा मोहम्मद बिन सलमान। सऊदी वली अहद, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दफ़ा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि खलीजी सरबराह इजलास इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ और खुशहाली लाएगा। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक वली अहद ने मंगल 5 जनवरी को मुनक्कद होने वाली 41वीं खलीजी सरबराह इजलास से पहले अपने बयान में कहा कि खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की क़यादत में सऊदी अरब की पॉलिसी खलीजी ताउन कौंसिल और अरब ममालिक के आला मफादात के हसूल पर कायम है। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि सऊदी अरब खलीजी और अरब अवाम की फलाह व बहबूद और अमन और इस्तेहकाम के लिए अपनी तमाम तवानाइयाँ सर्फ किए हुए हैं। सऊदी अरब और कतर बर्री, बहरी और फ़ज़ाई सरहदें खोल रहे हैं। कुवैती वज़ीर ख़ारजा शेख अहमद अल सब्बाह ने कहा है कि सऊदी अरब कतर के साथ अपनी बर्री, बहरी और जो फ़ज़ाई सरहदें हैं वो खोल रहा है। सरकारी TV चैनल अखबारिया के मुताबिक सऊदी अरब ने कतर के साथ सरहदें खोलने की मंजूरी दे दी। अरब न्यूज़ के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा शेख अहमद अल सब्बाह ने कहा कि अमीर कुवैत की तजवीज़ पर सऊदी अरब और कतर के माबैन फ़ज़ाई, ज़मीनी और बर्री और बहरी सरहदें खोलने का फ़ैसला किया गया है। सऊदी अरब ने पीर को एक मुआहदे के तहत कतर के साथ अपनी फ़ज़ाई, बहरी और ज़मीनी सरहदें खोली थीं ताकि 3 साल से जारी तनाव को ख़त्म किया जा सके। उम्मीद की जा रही है कि इस हवाले से एक जामे मुआहदे पर आज मंगल को होने वाले GCC इजलास में दस्तखत किए जाएंगे। बयान में कहा गया कि ये मामला सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद से कुवैती वज़ीर ख़ारजा के टेलीफोनिक राब्तों के नतीजे में तय पाया है। ये ऐलान सऊदी अरब में मंगल को अल उला खलीजी ताउन कौंसिल सरबराह इजलास के मौके पर सामने आया। कतरी ईवानी शाही ने ऐलान किया है कि मंगल को सऊदी अरब में होने वाले खलीजी सरबराह इजलास में कतरी वफद की क़यादत अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद करेंगे। बरतानिया से पाकिस्तान आने वालों के लिए करंतना लाजमी, नए SOPs जारी कर दिए गए। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने बरतानिया से आने वाली परवाज़ों पर आयद पाबंदी में नरमी करते हुए नए SOPs का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से बरतानिया और जनूबी अफ्रीका से आने वाले मुसाफिरों के लिए नए ज़ाब्ता कार का ऐलान किया गया है।
جو ہے نئے ضابطہ کے تحت قلیل مدتی وزٹ ویزا یا ورک پرمٹ پر گئے ہوئے پاکستانی پاسپورٹ رکھنے والے مسافروں کو پاکستان آمد سے پہلے منفی کرونا رپورٹ لانا ہوگی۔ برطانیہ اور جنوبی افریقہ سے آنے والے سفارت خانوں اور ان کے اہل خانہ کو بھی یہ رپورٹ درج کرانا ہوگی۔ اس کے علاوہ نائکوب یا پاکستانی شناختی کارڈ اوریجن کارڈ رکھنے والے ایسے مسافر جو گزشتہ 10 دن سے برطانیہ یا جنوبی افریقہ میں رہ رہے ہیں، ان کو 9 جنوری کے بعد برطانیہ اور جنوبی افریقہ سے سفر کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے، تاہم انہیں کرونا ٹیسٹ رپورٹ جمع کرانے کے بعد ہی سفر کی اجازت ملے گی۔ پاکستان نے عالمی پروازوں کے لیے نئے SOPs جاری کر دیے۔ پاکستان نے 24 ملکوں سے آنے والے مسافروں کو کرونا ٹیسٹ سے استثناء قرار دے دیا۔ پاکستان کی جانب سے 24 ممالک سے آنے والے مسافروں کو کرونا ٹیسٹ سے مستثنیٰ قرار دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان سول ایویشن اتھارٹی نے کرونا وائرس کی وجہ سے انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے نئے SOPs جاری کیے ہیں۔ سول ایویشن کی جانب سے جاری کردہ نئے SOPs کے مطابق نیوزی لینڈ، چین، آسٹریلیا اور سعودی عرب، قازقستان، مالدیپ، سنگاپور، آئرلینڈ، جنوبی کوریا اور ناروے سمیت دیگر 14 ملکوں سے آنے والے مسافروں کو پاکستان آنے سے پہلے کرونا ٹیسٹ کی ضرورت نہیں۔ سول ایویشن نے اس سلسلے میں مختلف ممالک کو 3 کیٹیگریز میں تقسیم کیا ہے۔ کیٹیگری اے میں شامل 24 جو ممالک ہیں، ان میں آنے والے مسافروں کو کرونا ٹیسٹ نہیں چاہیے ہوگا، اس میں سعودی عرب بھی شامل ہے۔ سول ایویشن کی جانب سے ترتیب دی جانے والی کیٹیگری بی میں ایسے ملک شامل ہیں جہاں سے پاکستان آنے والے مسافروں کو کم از کم 8 دن پہلے کرونا ٹیسٹ کرانا ہوگا۔ ڈکار ریلی میں شریک ایک خاتون سے چوری کرنے والا شخص گرفتار۔ ڈکار ریلی میں شریک ایک خاتون سے چوری کرنے پر ایک شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق تربا پولیس نے ملوث شخص کی شناخت کر کے اسے ریکارڈ وقت میں گرفتار کر لیا۔ مکہ مکرمہ ریجن پولیس کے ترجمان میجر محمد الغامدی نے بتایا کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں دکھایا گیا ہے کہ ڈکار ریلی میں شریک ایک خاتون کے بیگ سے کوئی شخص چوری کر رہا ہے۔ ویڈیو کی اطلاع ملتے ہی تربا پولیس نے کارروائی شروع کر دی اور متعلقہ ادارے کے تعاون سے ملوث شخص کی شناخت کر لی گئی۔ وہ ایک 30 سالہ شہری ہے جسے تربا میں گرفتار کیا گیا ہے۔ اس سے مزید تفتیش جاری ہے۔ واضح ہے کہ سوشل میڈیا پر ڈکار ریلی کی ویڈیو جاری ہوئی جس میں ریلی کے تربا سے گزرنے والے ایک شخص کو ایک خاتون کے بیگ سے چوری کرتے ہوئے دکھایا گیا۔ ویڈیو کی بنیاد پر ریجن پولیس نے تربا پولیس کو کارروائی کی ہدایت کی تھی۔ مکہ مکرمہ کی 4 کمیشنریوں میں بارش اور گرد آلود ہوائیں۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ کی 4 کمیشنریوں الزم، طائف، میسان اور الارضیات میں گرج چمک کے ساتھ پیر کو بارش ہوئی۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق بعض مقامات پر درمیانے درجے اور دیگر سے موسلادھار بارش کی اطلاعات ہیں۔ بارش سے پہلے گرد آلود ہواؤں کی وجہ سے حد نظر محدود ہو گئی تھی۔ اسیر ریجن سے بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کی اطلاعات ہیں۔ ابھا کے علاوہ 11 کمیشنریوں اور شاہراہوں پر جو بارش سے علاقے زیر آب آ گئے تھے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔